माशाल्लाह आज आपका एक नाम है, लाखों लोग आपके चाहने वाले हैं। यकीनन लोग ये जानना चाहेंगे कि आप कहाँ पैदा हुए और आपने तालीम कहाँ से कहाँ तक हासिल की। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इब्तिदाई तालीम तो टेक्निकल हाई स्कूल जैकब लाइन से हासिल की, मैट्रिक तक, और बाय बर्थ जो है वो कोयटा है। कोयटा में पैदाइश हुई 4 में, और उसके बाद के वालिद वहाँ पर थे, फिर यहाँ आए। उसके बाद फर्दर तालीम के लिए आगे गए, और जिसमें फिर गवर्नमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी से मैकेनिकल के अंदर डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग की, कराची यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया, और फिर स्कॉलरशिप पे जापान चला गया। आपकी लाइफ में ये जो यू टर्न आया कि एक इंजीनियर, पढ़ा लिखा नौजवान, जिसके आने वाले वक्त में दुनिया की बहुत सारी रंगीनियां और बहुत सारे ख्वाब होंगे, लेकिन वो दीन की तरफ आया, फिर सुन्नी तहरीक ज्वाइन कर ली, ये सब कैसे हुआ? जब इंसान अगर अच्छा मुसलमान होगा और अच्छा इंसान होगा तो फिर वो अच्छा डॉक्टर भी होगा, फिर वो अच्छा इंजीनियर भी होगा, अच्छा प्रोफेसर भी होगा। वो जिस फील्ड में जाएगा तो उस खौफ खुदा और इश्क़ रसूल के साथ जाएगा। तो यकीनन ये कॉन्सेप्ट शुरू से हमारे माँ बाप ने हमारी तरबियत का एक हिस्सा रखा। यही वजह है कि आज इंजीनियर बनने के बाद, यूनिवर्सिटी कॉलेज पढ़ने के बावजूद आज इस दीन के माहौल से वाबस्ता है, क्योंकि सोबत का बहुत बड़ा असर है, और इंसान की जैसी सोबत होगी फिर ऐसा असर उसको उसकी शख्सियत पे, उसकी पर्सनालिटी के अंदर असर अंदाज होगी। गैर मुस्लिम लोगों के साथ मैंने काम किया 17 साल, लेकिन क्योंकि माहौल की बरकत थी, बुज़ुर्गों की सोबत थी, तो वो अंदर एक वो जज्बा था। जिस उसूलों के तहत दुनिया में मुसलमानों ने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए, और अगर आप तारीख़ उठाएं तो जितने बड़े बड़े साइंसदान, मुस्लिम साइंसदान गुज़रे हैं, प्रोफेसर गुज़रे हैं, डॉक्टर गुज़रे हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान थे। तो वही गौर व फिक्र करते रहे, तो दीन के साथ दुनिया भी चलती रही, और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके सामने किस माहौल से वाबस्ता है। पीर व मुर्शिद का सदका है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में रहते हुए, उस दुनिया के माहौल में रहते हुए उस दीन के साथ वाबस्ता है जिसने आगे हमारे काम आना है। हुज़ूर, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि माशाल्लाह आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं और आपने जापान से अपनी डिग्री कंप्लीट की। आपके माइंड में ये कभी बात नहीं आई कि अगर मैं अपनी प्रोफेशनल फील्ड में ही होता तो मेरे पास रिस्पेक्ट भी ज़्यादा होती और दुनियावी माल का हुसूल भी मेरे लिए आसान होता? शोहरत क्या चीज़ है? आज बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े बादशाहों को हमने देखा दुनिया से चले गए, उनका नाम नहीं होता। आप लाहौर चले जाएं, आप वहाँ पे देख लें कि वहाँ बादशाह की कब्र भी है और वहाँ पर अल्लाह वालों की भी है, जिन्होंने दीन फैलाया, दीन की तालीम दी। लेकिन आज आप देखें वहाँ 24 आवर लोग वहाँ आकर मुस्तफ़ीज़ हो रहे होते हैं उस रूहानी रोशनियों के इन मीनारों से। इसका मकसद है कि इंसान अगर दीन में रह के दुनिया का काम करे, वो आजमाइश भी है। और हमारे बुजुर्गान दीन ने, हमारे सहाबा ने, हमारे इनकी ज़िंदगियाँ अगर आप उठा के देखें तो इन्होंने दुनिया में रहते हुए दीन के काम को, पैगाम को फैलाया, और अपने हुस्न इखलाक से और अपने किरदार से लोगों को मुतासिर किया। मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरा कारोबार करना सच के ऊपर हो, सच के साथ हो, तो इबादत है। मेरे साथ के लोग इस वक्त हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, हेड ऑफ डिपार्टमेंट क्वालिटी कंट्रोल, हेड ऑफ डिपार्टमेंट मार्केटिंग, हेड ऑफ डिपार्टमेंट इंपोर्ट एंड डेवलपमेंट, मतलब डिफरेंट उसमें मेरे साथ के कुलीग हैं। बाज़ दफ़ा होता है, लेकिन आप यकीन मानो उनसे ज़्यादा दुगनी इज्जत है। दीन के काम में नुकसान नहीं है। आज अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं जिस मनसब से रिज़ाइन कर आया था, इस तरफ दीन की तरफ आया, उससे 200 गुना ज़्यादा इज्जत है। किसी एयरपोर्ट पे अगर मैं उतरता हूँ तो पहचानते कादरी साहब आ गए, लब्बैक कहते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत का इजहार करते हैं। जब मैं 17 साल की नौकरी में था, इज्जत सिर्फ वो फैक्ट्री वाले या मालकान करते थे या वो दुनियादार लोग करते थे, लेकिन जब मैं इस माहौल में आया तो मुझे दुनिया वाले भी प्यार करते, दीन वाले भी प्यार करते, तो दोनों तरफ से प्यार मिला। और ये है खूबी दीन के कामों के साथ वाबस्ता, अच्छी सोबत का, अच्छी ज़बान का और अच्छे किरदार का। मेरा सवाल आपसे ये है कि पाकिस्तान सुन्नी तहरीक सियासत में क्यों आई और इसके पीछे क्या सोच और फिक्र थी? सियासत में आने का मकसद जो सबसे बड़ा था वो ये था कि जुल्म, ज़्यादती, नाइंसाफ़ी जो हद से ज़्यादा बढ़ गई थी, तो मेरे कायदे मोहतरम ने सोचा
کہ ہمیں سیاست میں بھی اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اچھی صاف ستھری سیاست جہاں انصاف ہو, جہاں عدل ہو. کسی نے جمہوریت کے نام پر اس قوم کو لوٹا, قتل و غارت گری کی, زبان کی سیاست کی, قوم کی سیاست کی, برادری کی سیاست کی, تو پھر ہم نے, ہمارے سلیم بھائی کے رفقا نے مل کر سوچا اور پھر ایک نظام تشکیل دیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر دولت سے نوازا ہے. صرف اچھی قیادت اگر ہم مل جائے. علامہ حامد بدیونی, پیر سید جماعت علی شاہ صاحب, پیر آف مانکی شریف جیسے لوگ جنہیں فاتح سرت قرار دیا گیا تھا, علامہ حامد بدیونی رحمۃ اللہ جیسے, یہ رفقا تھے قائد اعظم کے ساتھ. بڑے بڑے عہدوں پہ رہ کر انہوں نے کیوں قائد اعظم کو سپورٹ کیا؟ انہوں نے کیوں علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی سوچ کو سپورٹ کیا؟ ان کے خوابوں کو کیوں عملی جامہ پہنانے کی بات کی؟ کیوں وہ ایک فکر دے رہے تھے, ایک سوچ دے رہے تھے. کسی نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا, حضور اگر آپ کو پاکستان اور علامہ اقبال میں سے کسی ایک کو چننا پڑے تو آپ کس کو چنیں گے؟ کیا جواب دیا تھا انہوں نے؟ کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو. لوگوں نے کہا تھا آپ پاکستان کو نہیں چنیں گے. کہا اگر علامہ اقبال میرے ساتھ ہوں گے تو ہم 10 پاکستان بنا سکتے ہیں. یعنی کہ اس سوچ کو سلام تھا, اس فکر کو سلام تھا, اس جو خواب علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے ہم سب کو دکھایا تھا. جنہوں نے پاکستان بنایا تھا, ہم جنہوں کے پاکستان کو بنائیں گے. وہاں پر عدل و انصاف کا بول بالا ہوگا, وہاں رول آف لا کی بات ہوگی, وہاں فریڈم آف ایکسپریشن کے تحت کسی کی ناموس کو اچھالا نہیں جائے گا. ہمیں اس ملک کے نظام کو بدلنا ہے. ہمیں چہرے نہیں بدلنے, ہمیں سسٹم بدلنا ہوگا, ہمیں نظام بدلنا ہوگا. ہمیں نہیں چاہیے ایسا کمیونزم, ہمیں نہیں چاہیے ایسا لبرلزم, ہمیں نہیں چاہیے ایسا سیکولرزم, ہمیں نہیں چاہیے جہاں انسان کی عزت حرمت پامال ہو رہی ہو, جہاں بھوک سے لوگ مر رہے ہوں, جہاں لوگوں کو روٹی کی جگہ لوگوں کو بھوک دی گئی ہو, جہاں لوگوں کو کپڑوں کی جگہ کفن دیا گیا ہو, جہاں لوگوں کو گھروں کے نام پر قبرستان آباد کر دی ہوں. آپ کو اور مجھے مل کر کوششیں کرنی ہوگی. اس نظام کو بدلنے کے لیے ہم سب کو مل کر کوششیں کرنی ہوں گی. آئیں ہم سب مل کر اس ملک کے اس نظام کو بدلیں, اس فرسودہ نظام کو بدلیں. یہ ہم کوشش آخر تک کرتے رہیں گے. ہم اس چڑیا کی طرح کوشش کریں گے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو بجھانے کے لیے چڑیا قطرہ چونچ میں لے کر جا رہی تھی کہ کہا آگ بجھ جائے گی. آگ نہیں بجھے گی, اپنے حصے کا ہم نے قطرہ ضرور ڈالنا ہے. آپ کی تحریک سیاسی بھی ہے. ہم جاننا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کامیاب ہوں گے تو ہمارے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ آخر عوام آپ کو کیوں ووٹ دے کر کامیاب کرے؟ سنی تحریک مشن کا پہلا حصہ تحفظ ناموس رسالت, تحفظ ناموس صحابہ, تحفظ ناموس اہل بیت, تحفظ مزارات اور نظریہ پاکستان, 2 قومی نظریے کا تحفظ, جس مقصد سے ہم نے اس پاکستان کا بنایا تھا. ہمارے اکابرین نے قربانیاں دی تھی. یہ ہمارے ایک مشن کا حصہ تھا اور اسی پہ آج تک کار فرمائے. ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ 27 رمضان 1990 سے لے کے 2020 تک آج تک اپنے نظریے, اپنے مشن اور اپنے مقصد اور اس فکر کے ساتھ ہیں جو فکر میرے قائد و بانی نے مجھے دی. جو سب سے بڑی بات ہے, ذات آتی ہے چلی جاتی ہے, شخصیات آتی ہیں چلی جاتی ہیں, لیکن ہمیشہ وہ شخصیت دنیا میں زندہ رہتی ہے جس کا نظریہ سچا ہو, جس کی فکر سچی ہو, جس کا مشن پاکیزہ ہو. اور آج آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان میں نہیں, پوری دنیا میں لوگ پاکستان سنی تحریک کو جانتے ہیں, قائد کو جانتے ہیں, بانیوں قائد کو جانتے ہیں, میرے سربراہ کو جانتے ہیں جنہوں نے نشتہ پارک میں حضور کی ناموس پہ قربان ہو گئے. یہی وہ چیز ہے جو انسان کو زندہ رکھتی ہے. ایک پڑھا لکھا نوجوان آپ کی پاکستان سنی تحریک کیوں جوائن کرے؟ آپ اس کے بارے میں کیا پیغام دیں گے؟ ہمارا فوکس یہ ہے کہ اپنی اس نوجوان نسل کو اوپر لے کر آئیں. نوجوان نسل جب اوپر آئے گی جب وہ اپنا کردار ادا کرے گی. اچھی سوچ کے نوجوان لوگ آگے آئیں, آپ لوگ آئیں, آپ کا مستقبل ہے. آپ اپنے لیے نہیں, اپنے آنے والی نسل کو بچانے کے لیے آپ کو آگے آنا ہوگا. دنیا کی طاقتور ترین فوج آپ کے پاس, ایٹمی قوت. آپ اب صرف اس نوجوان کو کھڑا ہونا ہوگا اپنے آنے والی نسل کو بچانے کے لیے, جنہاں کے اس پاکستان کو بچانے کے لیے, علامہ اقبال کے خوابوں کی تکمیل کے لیے, ان کی تعبیر ہمیں اور آپ کو نوجوان نسل کو بننا ہوگا. ہم بنیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. پاکستان ترقی یافتہ ملک میں نمبر 1 ہوگا. اپنے گرین پاسپورٹ, اس پاسپورٹ کی عزت ہم نے اور آپ نے کرانی ہے. ہماری کنٹری بھی گرین ہے, ہمارا پاسپورٹ بھی گرین ہے اور ہمارے دل بھی گرین ہے.